इबादत वो लम्हा जब बंदा अपने रब के सबसे ज्यादा करीब होता है। लेकिन क्या आपने कभी गौर किया है कि जैसे ही आप वज्जू करके नमाज के लिए खड़े होते हैं, अचानक दिल और दिमाग में ऐसे ख्यालात आना शुरू हो जाते हैं जिनका इबादत से कोई ताल्लुक ही नहीं होता। कभी दुनिया के काम, कभी पुरानी बातें, कभी बेमानी तसव्वुरात और कभी ऐसे वसवसे जिनसे इंसान खुद भी घबरा जाता है। फिर दिल में एक खौफ पैदा होता है, क्या मेरी इबादत कबूल नहीं हो रही? क्या अल्लाह मुझसे नाराज है? क्या मेरे दिल में ईमान कम हो गया है? अगर आपने भी कभी ये कैफियत महसूस की है तो आज की गुफ्तगू आपके लिए है। लेकिन उस वीडियो को आखिर तक जरूर देखिए, क्योंकि बहुत से लोग उसी एक गलत फहमी की वजह से अपनी इबादत से लुत्फ उठाना छोड़ देते हैं, हालांकि हकीकत उससे बिल्कुल मुख्तलिफ है। हजरत अली रजी अल्लाह अन्हु की पूरी जिंदगी हमें यह सबक देती है कि सबसे बड़ी जंग इंसान की अपने नफ्स और शैतान के साथ होती है। तलवार का मुकाबला करना आसान हो सकता है, लेकिन अपने दिल की हिफाजत करना इससे कहीं ज्यादा मुश्किल है। यही वजह है कि जब बंदा अल्लाह की तरफ बढ़ता है तो शैतान भी खामोश नहीं बैठता। वो पूरी कोशिश करता है कि बंदे का दिल इबादत से हटा दे, क्योंकि वो जानता है कि अगर ये दिल अपने रब से जड़ गया तो उसे गमराह करना आसान नहीं रहेगा। जरा तसव्वुर कीजिए, एक शख्स पूरा दिन दुनिया के कामों में मसरूफ रहता है। इस वक्त उसे शायद वो बेचैनी महसूस ना हो जो नमाज में खड़े होते ही शुरू हो जाती है। जैसे ही वो अल्लाह अकबर कहता है, अचानक जहन में दर्जनों ख्यालात आने लगते हैं। वो हैरान होता है कि ये सब अभी ही क्यों याद आया, आखिर नमाज ही के दौरान ऐसा क्यों होता है? उसका जवाब इस्लाम ने बहुत पहले दे दिया था। शैतान की सबसे बड़ी कोशिश यही होती है कि बंदा अपने रब के साथ मजबूत ताल्लुक कायम न कर सके। अगर वो इंसान को नमाज से रोक नहीं सकता तो कम से कम उसकी तौजा बढ़ाने की कोशिश जरूर करता है। वो इंसान के दिल में वसवसे डालता है, पुरानी बातें याद दिलाता है, मुस्तकबल की फिक्र पैदा करता है, या ऐसी चीजें सामने लाता है जिनका नमाज से कोई ताल्लुक नहीं होता। लेकिन यहाँ एक हकीकत समझना बहुत जरूरी है, हर ख्याल गुनाह नहीं होता। इस्लाम ये तालीम नहीं देता कि दिल में अचानक आने वाला हर वसवसा इंसान को गुनाहगार बना देता है। अगर कोई बुरा ख्याल खुद ब खुद आ जाए और इंसान उसे पसंद न करे बल्कि इससे परेशान हो जाए, तो यही इस बात की अलामत है कि उसका दिल अभी जिंदा है, क्योंकि मुर्दा दिल बुराई पर बेचैन नहीं होता, जिंदा दिल ही बुरे ख्याल से घबरा जाता है। हजरत अली रजी अल्लाह अन्हु ने इंसान को बार बार अपने नफ्स का मुहासबा करने की तलकीन की। आपकी तालीमात का खिलासा यही है कि इंसान अपने दिल की हिफाजत करे, क्योंकि दिल दरस्त हो जाए तो ऐमाल भी दरस्त हो जाते हैं। सोचिए, अगर एक बादशाह के खजाने की हिफाजत के लिए सख्त पहरेदार खड़े हों तो उसका मतलब क्या है? उसका मतलब यही है कि खजाना कीमती है। उसी तरह जब इबादत के वक्त वसवसे बढ़ जाते हैं तो इसका एक मतलब यह भी है कि आप एक कीमती अमल में मसरूफ हैं और शैतान चाहता है कि आप उसका इज्र कम कर दें। लेकिन अफसोस ये है कि बहुत से लोग उन्हीं वसवसों से डरकर इबादत से दूर होने लगते हैं। कुछ लोग कहते हैं, हमारी नमाज में दिल नहीं लगता, इसलिए शायद नमाज का कोई फायदा नहीं। कुछ कहते हैं, मेरे दिल में इतने बड़े ख्यालात आते हैं कि मैं खुद को बहुत बुरा इंसान समझने लगा हूँ। शैतान की यही सबसे बड़ी कामयाबी होती है। वो पहले वसवसा डालता है, फिर उन्हीं वसवसों की वजह से बंदे को मायूसी में मुब्तला कर देता है। हालांकि अल्लाह ताला मायूसी को पसंद नहीं फरमाता। अल्लाह अपने बंदे की कोशिश को देखता है। जब बंदा हर बार अपनी तौजा दोबारा अल्लाह की तरफ ले आता है तो ये भी एक इबादत है। हजरत अली रजी अल्लाह अन्हु की जिंदगी हमें सब्र सिखाती है। मुश्किलात आए तो साबित कदम रहो, आजमाइश आए तो अल्लाह की तरफ रुजू करो, और अगर शैतान हमला करे तो मैदान छोड़कर भागो नहीं बल्कि अपने रब से मदद मांगो। इसीलिए जब इबादत में ख्यालात आए तो सबसे पहले अपने दिल को ये यकीन दिलाएं कि मैं अकेला नहीं हूँ। ये आजमाइश हर उस शख्स के साथ हो सकती है जो अल्लाह की तरफ बढ़ना चाहता है। असल फर्क यह है कि कुछ लोग उन ख्यालात के पीछे चल पड़ते हैं, जबकि कुछ लोग उन्हें नजरअंदाज करके दोबारा अल्लाह की तरफ मुतवज्जा हो जाते हैं। याद रखिए, शैतान की ताकत सिर्फ वसूसा डालने तक है। वो आपको जबरदस्ती गुनाह पर मजबूर नहीं कर सकता। फैसला हमेशा इंसान के हाथ में होता है, और यही एक मोमिन की असल ताकत है। जब बंदा हर बार शैतान के वसवसों को छोड़कर दोबारा अपने रब की तरफ लौटता है तो उसका ईमान पहले से ज्यादा मजबूत होता जाता है। शायद आपको महसूस ना हो, लेकिन अल्लाह के नजदीक आपकी ये जदोजहद बहुत कीमती है। इसलिए अगली बार जब नमाज में कोई फजूल ख्याल आए तो खुद को बुरा इंसान न समझे, फौरन अल्लाह से पनाह मांगे, अपनी तौजा वापस नमाज की तरफ लाइए और यकीन रखें कि अल्लाह आपकी उस कोशिश को जाया नहीं करेगा। यही वो रूहानी जंग है जिसमें कामयाब होने वाला इंसान दुनिया में भी सुकून पाता है और आखिरत में भी कामयाब होता है।
اب ذرا اپنے دل سے ایک سوال کیجیے، اگر عبادت کے وقت آنے والے ہر وسوسے کا مطلب یہ ہوتا کہ انسان اللہ سے دور ہو چکا ہے، تو پھر وہ شخص ان خیالات سے پریشان ہی کیوں ہوتا؟ حقیقت یہ ہے کہ جس دل میں ایمان کی روشنی باقی ہوتی ہے وہ برے خیال پر بے چین ضرور ہوتا ہے۔ یہی بے چینی اس بات کی علامت ہے کہ انسان کا ضمیر ابھی زندہ ہے۔ شیطان کبھی بھی انسان کے سامنے آ کر یہ نہیں کہتا کہ عبادت چھوڑ دو، کیونکہ وہ جانتا ہے کہ ایک مومن اتنی آسانی سے اس کی بات نہیں مانے گا، اس لیے وہ زیادہ خطرناک راستہ اختیار کرتا ہے۔ وہ عبادت کو ہی انسان کے لیے مشکل بنا دیتا ہے، کبھی نماز کو بوجھ محسوس کرواتا ہے، کبھی دل میں یہ خیال ڈالتا ہے کہ تمہاری عبادت قبول ہی نہیں ہوگی، اور کبھی یہ احساس پیدا کرتا ہے کہ تم جیسے گناہگار کی دعا کیسے قبول ہو سکتی ہے۔ یہی وہ لمحہ ہوتا ہے جہاں بہت سے لوگ ہار جاتے ہیں۔ وہ سمجھتے ہیں کہ شاید ان کے ساتھ ہی ایسا ہو رہا ہے، حالانکہ حقیقت یہ ہے کہ ہر وہ شخص جو اللہ کے قریب ہونے کی کوشش کرتا ہے اسے کسی نہ کسی درجے میں اس آزمائش سے گزرنا پڑتا ہے۔ فرق صرف اتنا ہوتا ہے کہ کچھ لوگ ان خیالات کو اپنی قسمت سمجھ لیتے ہیں، جبکہ کچھ لوگ انہیں پہچان کر نظر انداز کر دیتے ہیں۔ حضرت علی رضی اللہ عنہ کی پوری زندگی ہمیں ایک ہی سبق دیتی ہے کہ طاقت صرف جسم کی نہیں ہوتی، اصل طاقت دل کی ہوتی ہے۔ جو شخص اپنے دل کو مایوسی سے بچا لے وہ بہت بڑی جنگ جیت لیتا ہے۔ سوچئے، اگر ایک مسافر طویل سفر پر نکلے اور راستے میں گرد و غبار اس کے کپڑوں پر بیٹھ جائے تو کیا وہ سفر چھوڑ دیتا ہے؟ ہرگز نہیں، وہ کپڑے جھاڑتا ہے اور آگے بڑھ جاتا ہے۔ بالکل اسی طرح وسوسے بھی دل پر پڑنے والی گرد کی مانند ہے۔ اگر انسان ہر بار انہیں جھاڑ کر دوبارہ اللہ کی طرف متوجہ ہو جائے تو یہ گرد اس کے سفر کو روک نہیں سکتی، لیکن اگر انسان اسی گرد کو دیکھ کر بیٹھ جائے، سفر ہی چھوڑ دے اور کہے کہ اب میں منزل تک نہیں پہنچ سکتا، تو نقصان وسوسوں نے نہیں بلکہ مایوسی نے پہنچایا۔ شیطان کی سب سے بڑی خواہش یہی ہوتی ہے کہ انسان مایوس ہو جائے۔ وہ جانتا ہے کہ امید رکھنے والا انسان بار بار اٹھ کھڑا ہوتا ہے، لیکن مایوس انسان خود ہی ہتھیار ڈال دیتا ہے۔ اسی لیے کبھی وہ آپ کو گناہ یاد دلاتا ہے، کبھی پرانی غلطیاں، کبھی لوگوں کی باتیں، اور کبھی مستقبل کا خوف۔ ایک لمحے کے لیے غور کریں، کیا کبھی ایسا ہوا کہ آپ نماز میں تھے اور اچانک کسی پرانی گفتگو کی ایک ایک بات یاد آنے لگی، یا کسی ایسے مسئلے کا حل ذہن میں آنے لگا جس کے بارے میں پورا دن کچھ یاد نہیں آیا تھا؟ یہ انسان کے ساتھ اکثر ہوتا ہے۔ اس کا مطلب یہ نہیں کہ عبادت کمزور ہے، بلکہ اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ کی توجہ کو دوسری طرف موڑنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ اب سوال یہ ہے کہ ایسے وقت میں کیا کیا جائے؟ سب سے پہلے اپنے دل کو پرسکون رکھیں۔ جتنا زیادہ آپ ان خیالات سے لڑنے کی کوشش کریں گے، کبھی کبھی وہ اتنے ہی زیادہ محسوس ہوں گے۔ انہیں اہمیت دینے کے بجائے خاموشی سے اپنی توجہ دوبارہ عبادت کی طرف لے آئیں۔ پھر آہستہ آہستہ اپنی عبادت میں جلدی کم کریں۔ بہت سے لوگ نماز صرف ختم کرنے کے لیے پڑھتے ہیں، محسوس کرنے کے لیے نہیں۔ جب انسان ہر لفظ پر تھوڑا سا غور کرتا ہے تو دل آہستہ آہستہ عبادت کے ساتھ جڑنے لگتا ہے۔ ایک اور بات ہمیشہ یاد رکھیے، اللہ کامل انسان نہیں چاہتا، بلکہ سچی کوشش کرنے والا بندہ پسند فرماتا ہے۔ اگر آپ ہر نماز میں 10 مرتبہ بھی اپنی توجہ واپس اللہ کی طرف لے آتے ہیں تو یہ 10 مرتبہ ہارنا نہیں بلکہ 10 مرتبہ کامیاب ہونا ہے۔ حضرت علی رضی اللہ عنہ کی شخصیت ہمیں یہ سبق دیتی ہے کہ مشکلات سے بھاگنے کے بجائے ان کا مقابلہ کرنا چاہیے۔ عبادت میں آنے والے وسوسے بھی ایک آزمائش ہے، اور ہر آزمائش کے بعد انسان پہلے سے زیادہ مضبوط ہو سکتا ہے اگر وہ ہمت نہ ہارے۔ کبھی کبھی انسان سوچتا ہے کہ شاید میرا دل بہت خراب ہو گیا ہے، لیکن یاد رکھیے، خراب دل وہ ہوتا ہے جسے برائی پر کوئی شرمندگی محسوس نہ ہو۔ جو دل برے خیال پر گھبرا جائے، اللہ سے معافی مانگے اور دوبارہ اسی کی طرف پلٹ آئے، اس دل میں خیر ابھی باقی ہے۔ اس لیے خود کو دوسروں سے مت تولیے۔ ہر انسان کی آزمائش الگ ہوتی ہے۔ کسی کی آزمائش مال ہے، کسی کی شہرت، کسی کی اولاد، اور کسی کی اپنے دل کے وسوسے۔ اللہ ہر بندے کو اس کی طاقت کے مطابق آزماتا ہے۔ بس ایک فیصلہ کر لیجئے، چاہے وسوسے آئیں یا نہ آئیں، چاہے دل لگے یا نہ لگے، میں عبادت نہیں چھوڑوں گا۔ میں ہر بار دوبارہ اپنے رب کی طرف لوٹوں گا، کیونکہ شیطان اس وقت تک کامیاب نہیں ہو سکتا جب تک بندہ خود ہار مان کر راستہ نہ چھوڑ دے۔ اور شاید یہی وہ فیصلہ ہے جو ایک عام انسان کو اللہ کا محبوب بندہ بنا دیتا ہے۔ حضرت علی رضی اللہ عنہ کی زندگی کا ایک بڑا سبق یہ بھی ہے کہ انسان کی اصل کامیابی مسلسل ثابت قدم رہنے میں ہے۔ بڑے لوگ وہ نہیں بنتے جنہیں کبھی آزمائش نہ آئے، بلکہ وہ بنتے ہیں جو آزمائش کے باوجود اپنا راستہ نہ بدلیں۔ اگر آج بھی آپ کی نماز میں خیالات آتے ہیں تو اپنے آپ سے صرف ایک سوال پوچھیں، کیا میں ان خیالات سے خوش ہوں؟
अगर जवाब नहीं है तो फिर उम्मीद का दरवाजा बंद नहीं हुआ, क्योंकि बुराई से नफरत करना भी दिल की भलाई की निशानी है। शैतान चाहता है कि आप अपने आप को नाहिल समझना शुरू कर दें। वो चाहता है कि आप ये सोचें कि अब मेरी इबादत का कोई फायदा नहीं, मेरी दुआएं कबूल नहीं होंगी, मैं कभी नहीं बदल सकता। जिंदगी में कभी ऐसा नहीं होगा कि हर नमाज बिल्कुल यकसुई के साथ अदा हो। कभी दिल ज्यादा लगेगा, कभी कम लगेगा, कभी आंखों में आंसू होंगे और कभी इंसान सिर्फ कोशिश कर रहा होगा। लेकिन अल्लाह के नजदीक सबसे कीमती चीज यही मुसलसल कोशिश है। अपने दिल को हमेशा अच्छी बातों से आबाद रखें, फजूल चीजों में वक्त कम करें, अपने दिन का कुछ हिस्सा खामोशी में गुजारें, अल्लाह को याद करें और अपनी इबादत को सिर्फ एक फर्ज नहीं बल्कि अपने रब से मुलाकात समझें। जब ये एहसास पैदा होने लगता है तो आहिस्ता आहिस्ता दिल भी बदलने लगता है। ये तब्दीली एक दिन में नहीं आती। जैसे एक बीज को दरख्त बनने में वक्त लगता है, उसी तरह दिल को भी अल्लाह से मजबूत ताल्लुक बनाने में वक्त लगता है। इसलिए जल्दी नताइज की उम्मीद न रखें। शायद आज आपको लगता हो कि आप अकेले हैं, लेकिन हकीकत यह है कि दुनिया में बेशुमार ऐसे लोग हैं जो यही जंग लड़ रहे हैं। फर्क सिर्फ इतना है कि कुछ लोग खामोशी से अपने रब पर भरोसा रखते हैं और हर दिन पहले से बेहतर बनने की कोशिश करते रहते हैं,